Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़दे तो से पे खिदमत से युज़ल बिया ज़रिया उम्मीद दा कि इंशाल्लाह वन शो मज़े दौर बरोबर दे खपल खुशली पे हमन पे हालात शो वस्ता ओ इंशाल्लाह तो ज़िंदगी शो खुशली पे मज़े सारा तेरेजी दागा यो एप्लीकेशन दा दखपा वाले सारा ज़तो से तदाई वीडियो जुड़ाओ जेदा कि एप्लीकेशन लॉन्च शो दा द ग्रीन सेल्फी नोम यो मक्शे लका खपल नोम खे टाइगर फोर्स ता पाशे मिश्तो से ता ग्रीन सेल्फी ऑप्शन चे खालियो लका एक वर्क काउला ऐसे है कि ना बाद पता एप्लीकेशन कीमा दो पता से मुख्तलिफ ऑप्शन ही ना जा कि में मक्शे वर्क न काउला बीटा वर्जन वो एस फुल वर्जन से लका गा एस पशे ओपन शुई दी बे मोबाइल चे ज़ेदगे पे बरेशे तो से सारा दा मालूमात शेयर को यो के सम दगे एप्लीकेशन पे यगमंदे तो से तयवा लर्निंग वीडियो जुड़ा के चे तो से दसदा की जे दसरंग इस्तेमाल जी द चार छाई दो ओ पदगे से तशी ऑप्शन है दी वदगे नामक से मुखला दा कोशिश को पूर्द से कतो से भी ये पूर्द से वाजता जुड़ा का और पश्ते से खास कर मिर कसंदा से दी चागालिश की पश्ते से बेदी पसमित से दा की साची की मदो दे एप्लीकेशन दा वे दी पसमित से बेलिश की कुशला रोशी दगे वजह नामो दा उकुला चीज़ तो से तब पश्ते से लगा दा वीडियो जुड़ाओ लका शा चलो खैर दगे पबारे से अर्स एप्लीकेशन एप्लीकेशन तशी चार दो सुनो मिया दा दगनोम दा टाइगर फोर्स ओ मिश्तो से इंशाल्लाह दागे एप्लीकेशन इस्तेमाल या पता से मक्ष वाला दर से दा ग्रीन सेल्फी ऑप्शन चेकिम दा दागा एप्लीकेशन चेकला लॉन्च बेदख खाली चार पशे का उला दाते 10 दे पूरा दागा ये खाली पशे एक्टिव शो दागा एक्टिवेट शो दागा ऑप्शन एदगे देवा जना जे किमा टाइगर फोर्स डे वागा नो आगास्ता एगे पा वाले सारा लका मिश्तो से प्लांटेशन चेकाई बेगे सारा युवा सेल्फी जोड़ा इदा ऑप्शन एगे दे पर क्लोज शो बाकी दा नेरा हिडन वी दगे लिया चार ने का उला खोज दाइने इंशाल्लाह दगा चार वो गोस्ती दो जेस्तो से ज़्यादा तर समझाओ का इंशाल्लाह रियो ऑप्शन शप तरतीब सारा वो शप यो के सम तफसील सारा तो से कोशिश करिए जे उन में दाशी इंशाल्लाह देमरा गुरोन न दा ओ बाहर के समझाओ का उल पे चार वी कजना मलगरी न पे पेजी शापता शा वाला जल से ग्रीन सेल्फी दा मिश्तो से दागे ऐसी इस्तेमाल वाला से ग्रीन सेल्फी ऑप्शन दा दे ओके ना बाद दे ट्री नेम पे सेलेक्ट कर चेकी मट्री आई दा मुख्तलिफ ऑप्शन ही ना दी मुख्तलिफ नोमिने दी एक ना बाद यो ऑप्शन दे उत सेलेक्ट का अमरुद दा टेक पिक्चर पदो जो टेक पिक्चर में दे वाला तो ता कैमरा क्लोज अल्लाह आगा दे ओके के आमंदे ठीक ने शान रोगा इधर का सबमिट सारा तो वाला चेकी मी यगदा शाय आगा तोला एक्टिविटी लका दिए था लोड़ला तोला एक्टिविटी बोंदे अपलोड लला दगे ना बाद बिया मस्जिद ऑप्शन ही ने एस पे क्लोज लला ना मस्जिद में दे क्लिक करला मस्जिद सारा प्लीज सेलेक्ट होना दगे कदा इने बनो नॉट अवेलेबल दाइन दा से मुकम्मल बिया प्लीज सेलेक्ट योर यूसी लका तखपल यूनियन काउंसिल पदो से सेलेक्ट का पदरीम ऑप्शन से प्लीज सेलेक्ट मस्जिद मतलब दागा जे पदो से मुकम्मल ले मस्जिद नोम या मस्जिद लोकेशन या मस्जिद एड्रेस चे पकिम जो से दाई दा सुनोम ये दा विवागल कमिश्तो से पदो से इंटर का उला शी एड्रेस वगैरह का नाम एक सारा लोन दे बिया मुख्तलिफ ऑप्शन ही ना रोशी मुख्तलिफ ऑप्शन नाजत तशाया देमरा कम जियोत ये तशाई फुल होना से तशा लगा जे वीडियो पे पेरा वीडियो दे जी हो कम जियोत देमरा लिस्ट की सरसरी में पे आउ इंशाल्लाह ने तो से खपलिया पे पेज ये बेखपल पसी है का पहला ऑप्शन दा से दरे ऑप्शन इना में डाक करला एक ना बाद पहला ऑप्शन जे किमदा सरता ये सोनो तली गली दे बिया और बल साइड से क्या मस्जिद कालीन या दरिया क्या मस्जिद में कालीन या दरिया बिछाई गई थी अगर मस्जिद से ना कालीन लिया दरिया गाड़ी दली हुए का नाम इसका गाड़ी दली भी हो ये इसकानी गाड़ी लिए बहनों क्या नमाज से कबल या नमाज के बाद मजमा लगाया गया था लेकिन जमात नाबाद अकनावी जी मजमा जुड़ा शुई हुआ कनुआ तो ये पल मुंजना मक्श है या विस्तार है लेकिन नाबाद दरियामा ऑप्शन दा क्या मस्जिद में मौजूद सहन में नमाज अदा की गई लका पो बारता प जमात ना बारता प तालीश है
موجود په تالی شل مینځ وشو کنه لکه په تالی شل مینځ وشو بارته وشو نه وشو په کمرے سے وشو کنه داسې یس ونو دی دغه خانه ډکه کې کیا نابالغ بچے اور 50 سال سے زیادہ عمر کے لوگ مسجد میں نماز ادا کرنے آئے ہیں لکوی چې وړي کې وړ کې لیا په 15 سے کولې نه زیات عمر کسون وی چې هغه جماعت تل منځ تر غلی وی کنه لیکن اب بل آپشن دا پشه یہ سو پنوش ورکه کیا نزلہ زکام کانسی وغیرہ کے مریض مسجد میں نماز ادا کرنے آئے ہیں بل دا آپشن دا پشه کنه چې د نزله زکام ولا کسون چې کیم دي یا بیمارون چې کیم دي کنه لکه زکام وکړي چې راغلي هغه د جماعت ته منځو د پر روغلی وی کنه په داسې به یسو پنوش روغلی کا روغلی وی خو یس جواب ورکا وکنه روغلی بنو لیکن بعد بیا بل آپشن دا کیا نماز سڑک یا فٹ پاتھ پر ادا کی گئی لکه میشتو زنه په جیمیل موضوع شه ګوري چې اکثر په د فٹ پاتھ یا بار ته په لیر شل کل منځینا کېږي کنه اکثر په جیمیل موضوع شه د تعداد زیاتی دی واجنه به پداشه کا په فٹ پاتھ مند یا بار ته شو وو پاشه به تد نو لگاولا یس لگاولا شه او کپاشه نو شو نه شو بنو کیا نماز کے درمیان 6 فٹ کا فاصلہ رکھا گیا ہے لکه امیشتو دا ولا چې کوم سوشل ډیسټنس تا کنه هغه 6 فٹ تا سیده اندازه کا 6 فٹ یې دا کړی دو د کرونا د پورا کنه لکه وی چې د یو کس نه په 6 فٹ په لره فاصله باندې میشتو ساستېږي سیاغه شالې دو چې پاشه د توله فاصله چې کیمه دو د منځه ولا چې کیمه کسونه منځینه کوله یا منځینه وکړله دغه ولا په میوشه 6 فٹ فاصله شتا کنهشتا وا کنو اپشن پریشی و کنی و پریشی لکه په دوه شی یې سونو ته لګول شي کینه ما دي ګر سے وضو کر کے مسجد میں آیا ہے لکه چې کیم کسوندا سي چې المنزول چې المنزو ترول جماعت تا ایګه د کرنا او د سر کړه او کبارنا کینه مازیو نے ماسک پہنے ہوئے ہیں ویچل منزول کسون چې کیم دی ایګه ماسک چولا د نیه دا چولا لکه دا مختلف اپشنینه نه را دی پشه شالون دلون د زتا پشرس ټیک پیکچر دا ځکه د پیکچر د جماعت د کسونه دی یوست دا د سبمیټ ک دا لکه د میشتو د کرونا د وجنه دا ډیټیل سره دا شای میش نه غوښته دا په جماعت شه چې په جماعت شه کیمه سو پیس دیغه فالو کېږي کنه چې کیم فالو کېږي کیم نه فالو کېږي د پوره مختلف اپشنینه روکړي دي ټاون دا ایګه نه بعد یو سی دا بیا مسجد لوکیشن دا لکه دا کې شالې دي ایګه نه بعد بل اپشن دا دریم تھرد فرست سیکنډ تھرد اپشن مارکیټس په دغه بیا سلیکټ ټاون دی بیا پلیز سلیکټ مارکیټ چیکیم دا د لوکیشن د ایڈریس یا نوم یې کې مارکیټ شا په دغه زستو ته اپشن نه شای چیکیم اپشن دا و کیما چاریه دو کہ مارکیٹ میں لوگوں کے بیچ سماجی فاصلہ رکھا گیا کہ کسونے پمیون ہے سو فاصلہ پوتے شوی وا کا نو اپشے سو پتو شته جواب ورکوي کا فاصلہ واپشه خو یس کا فاصله نو په خپل میون سے پریشی ہے سو پیز نہ فالو کای بنو کیا مارکیٹ میں موجود دکاندار اور گاہک نے ماسک پہنا ہوا ہے لکه په دوه شي دغه شای چې د مارکیټ چې کوم دکاندار دا کوم لکه دکاندارون دی یا گاهک ته چې کوم هوستله ولې چې لکه ماسک چولو کنه کا چولو یس کنی و چولو نو کیا بیا بل آپشن چې کوم دا کیا مارکیٹ میں موجود لوگوں نے کورونا سے محفوظ رکھنے والی احتیاطی تدابیر کی ہے لکه په دوه شي احتیاطي تدابیر شه خو یو سینیټایزر دا بل ماسک دا بل سوشل ډیسټنس چې کیما یو دو 6 فٹ فاصله دو دا ار شي لکه په دغه شهر چې کنه دا سنره چې کیما دغه د پورا د کرونا د پورا د څه شي نه دی چې هغه یو کې سمشتو سه یو کای چې پامند میج د کرونا نه محفوظ استېږي لکه هغه اپشن یې په دوه شي کړه دا بیا بل اپشن دا کیا مارکیټ وقت کی پابندی کا خیال کر رہی ہے لکه مارکیټ ول بل دا اپشن یې اپشه ور کړه دا لاست اپشن چې دا مارکیټ ول چې کیم یګ دی دا د وخت پابندی کوي کنه په دا شی یس کا پابندی کوي یس کا پابندی نه کوي په ټیم سره نه خلاصېږي باندې به نو لګا یہ ټیک پکچر فوټوز نه وګورئ یګ نه بعد سبمیټ کیه شاده د مارکیټ ولا مو توشلا مارکیټ نه بعد بیا پرایس کنټرول چې کیم سلام اپشن دا پرایس کنټرول ګورا میشتو اکثر وکړو ګوري چې پریټ چې کیم سرکاري نرخ نامه وی هغه یو وی لکه ساوکاوی و کیم چې میشتو په خپل مارکیټ یې شي یا شي چیږي لکه هغه د پورا میشتو سے پرایس کنټرول له پر دا اپشن چولا دا چې په دغه مندا میشتو سے لکه ریپورټینګ به مخ شي کولا شي شارسی دغه زتا په او د پدامنه مې په او دغه شي ز کم زیات اپشن نه تشای تو سه ان شاء الله دغه لکه په یغه شي روشي پس یغه شي مې وروشي یو قسم په ذهن شي
دا ځکه پهله فرست آپشن چې کوم د سرکاري نامه اویزه نہیں ہے لکه سرکاري چې کومه نرخنامه وه هغه لکه شوی نه وه په دغه ځای شی اسکا وا کو टिक मार्क वेर किया है वो कनुआ बे टिक मार्क ना खाली परेश है कीमत सरकारी नरखनामा कीमत सरकारी नरखनामा से ज़्यादा है लका कीमत सरकारी नरखनामा से ज़्यादा है मतलब दागा چې په एक दुकान से په میوادو یا تشای دی که نام آغا لیا بلا سے شاینا دی یس پنا کې دلاشي مختلف شاینا کې دلاشي کنه عادت چې د سرکاری کیم نرخنامه دو پیګنا د ایک شی قیمت زیات تلکدی ګرون خرڅای پیښ شي مند نه خرڅای پداشه کا ګرونی خرڅو به ټیک و چې کا ګرونی نه خرڅو به پرېږ د یک کوالټي ټیک نه هي لکه دا شای چې کیم دا د مزه دور شای نه د کوالټي شای نه دو کسایی نو به بیا ټیک کیو کسایی وا به پرېږ دی دکاندار کرویا غیر مناسب ہے لکه د کندور روایا چې کیما دو اغه سای نه دو بیگ د پورا ټیک ور کا وی او چې کدی کندور روایا چې کیما دو اسای وا رغه کښلی په اخلاق سره ارتله به اغه پرېږ دی په به بیا اشیا موجود نہیں ہے چې کیم شای نه کنا ودته نخنا مرسی و د پدی کو نشه نه اغه میشتو سے ټیک په یخ کولا شي چې دا شای نه نشته دی په یاشتا دی په چې یې په شای خو پرېږ دا یو کنه یې په شای به ټیک ور کې انټر شاپ ایډریس د دې کون اګه نه بعد ایډریس په شو چې پته په شو چې نوم ایډریس په تفصیل سره چې کیم ز کدا د دې کون سنوم دا د کندور سنوم دا په کیم روډ مند دا په کیم سایت سره موجود دا لکه دا ایډریس الله دا وځه کته سه کمنټ خپل لیش کی ویش بیان چې تاسو سه بیان پلی کی یا سره پکای اجاره داغه شای نشته یا دمره ګرونی ورکو وسوس هغه بیان تاسو لیکل شي بیا ټیک پکچر دا فوټیاز نه وغوسل شي بیا سبمیټ کول شي شاده و د پرایس کنټرول آپشن اګه نه بعد بل په دوزو شدا باسیز آپشن دا بل په دوزو شي پلیز سلیکټ ټاون بیا په دوزو شي لکه سلیکټ ټاون درنه وړي اګه نه بعد مختلف آپشنونه دي کنه ټرمینل لا بیا باس نمبر دا بیا مختلف ټایمینه دي دا مختلف شایونه دي کنه لکه دا مختلف آپشنونه دي دا تاسو د یو نظر اخلي چې څنګه ترتیب ده تاسو هغه لکه د کیم فرم چې بوند دا تاسو هغه مطابق ډک کیه اګه نه بعد سماجی فاصله چې کیما دو 6 فوټ فاصله دو اګه نه بعد کاغوا سماجی فاصله وا په خپل میون شیخ خو یې سی کا کنوا بنو کا جراثیم کوش اسپری لکه یو قسم اسپری چې جراثیم کوش کې چې کیما د یغه د وجنه استعمالېږي د کرونا بیماری د پرا یو قسم یو اسپری استعمالېږي سینیټایزر ولا دا سینیر اسپری کې دلاشي چاګه شتادو کنهشته داګه وکړلا کینو وکړلا واپشه کنو واپشه بیا ټمپریچر چیک چا کیم شای د کاس ټمپریچر چیک کای چې یاره د ټمپریچر څنګه د میشتو اکثر ویني د شای وی یغه ته درن سی لکه دا ठंडे मंद देवों सी बात तो टेम्परेचर होता शाही बल एक ना बादा कहूँ ये स कनो बेनो एक ना बादा बल दौरान सफ़र का ही क़याम होगा लका दौरान सफ़र मिश्त से चेहरे यो से का दरेजी नुवे दरेजी गाड़े नुवे दरेजी एक ना बादा दागा ये सुनो ऑप्शन दापशे चे दाशे तो से बेकीमिया डाको कचेरे दारे द स्टेमे काउला एक दे पूरा बे येस की पशे ओ कन्वा बेनो की पशे लिया दरेजी वे येस की या वे न दरेजी बेनो की है एगना बाद टेक पिक्चर फोटो दे जो इना ओखलिए एदक बास ये गना गना दे का सुने ना वे ना बाद सबमिट किए दादे बास इज ओलाशला बास इज ना बाद बिया चेबल ऑप्शन दा स्पेशल नंबर मंदे आप पार्क्स प्लीज सेलेक्ट टाउन सेलेक्ट किए प्लीज सेलेक्ट यूनियन काउंसिल बिया सेलेक्ट पार्क नोम एड्रेस दागा पे किया बिया किया पार्क में पहला ऑप्शन से किम दा किया पार्क में दाखिले टेम्परेचर चेक किया जा रहा है लका किम दे पार्क ता चेक सोन आरसी या और दाखिले जाए देखे टेम्परेचर चेक केजी का नाम पमोशनो मंद जदिए से मेरा टेम्परेचर ता का चेक केजी यस का नहीं बेनो बिया बल ऑप्शन से दा फर्स्ट सेकंड क्या पार्क में दाखिले पर हाथों को सैनिटाइजर किया जा रहा है लका पार्क ता दाखिले जी पे एक दो से का सोने सैनिटाइजर सरा लोस विंजी नुविंजी का सैनिटाइजर इस्तेमाल अवल का सोने वो वी वैसी की कनुवी या चने इस्तेमाल अवल बहनों की किया बिया बल ऑप्शन से किम दा किया पार्क में लोगों ने दस्ताने पहन रखे थे तो पार्क से न ना का सोन चिकिम वी एक दस्ताने चिकी में वे आगे चौलिए वे कनिए वे चौलिए का चौलिए वे ये सा कनिए वे चौलिए नो बिया बल ऑप्शन दा किया पार्क में लोगों ने मास्क पहन रखे थे बल ऑप्शन दा का था जे तो से पार्क से
کسون چې کیمی اګه مسکینا چولی وی کنا کا چولی به یس کنی یا چولی به نو بیا بل آپشن دا دغه نه بدا کیا پارک میں هجوم تا په پارک شه یو قسم هجوم راشو ویګه نه بدا تل لګول شه چنو کانو او کاو پشه به یس لګول شه بیا دغه نه بل آپشن دا کیا پارک میں لوگ سماجی فاصلہ رکھ رہے تھے کسون په پارک شه فاصله کیم سوشل ڈسٹینس تا آگے کو کنی کو کا فاصلے پریشلا به یس کنی پریشلا به نو بیا بل آپشن دا دغه نه بدا کیا پارک میں بیٹھنے کی جگہوں کو سینیٹائزر کیا جا رہا تھا کیا گیا تا لکه پکیم دوی چې خلک شنستل پیغلو شي سینیټایزر چې کیما سپری مری واغه کېدلا کنه کېدلا یس کنوا کېدلا یا نه کېږي بنو کیا بیا بل آپشن چې کیم دا کیا پارک میں کورونا سے بچاؤ کی بورڈ اویزه ته لکه په پارک شه د کورونا د بچاؤ لکه کورونا نه د بچت کوله د پورا 10 بورڈ تشای لاگی وی کنا میں پتہ سے کلاگی بے یس کا نہیں لگی بنو کیا پارک میں موجود واش روم میں صفائی کا خیال رکھا گیا تھا په پارک شنه نه چې د وینځل یا صفوی یا د لامبه دو زوی چې کیوي په زوی شه د صفوی څخه خیال وو یا نو زنه زوی داسې کنه چې صفا نه گندگی وکړي وسو صحیح کنه پښه به په برشات ته د کیم لاست اپشن چې دا لکه تاسو استعمال اوله شي یس په پنو شي چې کیمیا چې صفائی به یس کنه صفا او صفوی خیال نه پښه یو شو به نو یږي بیا ټیک پکچر یا نه وستل شي بیا سبمیټ کولا شي دا د پرکول اپشن شي نه بعد افیسز بل سلیکټ مول شي په حال لاینه بنو پښه سلیکټ شو دا پټاون زوی شي انټر افیس نیم افیس نوم پښه انټر کا بیا په دوه شي بیا لون مختلف اپشن نه دي د افیس په باره شي هغه شي پہلا فرسٹ آپشن چې کیم دا اشه دا چې कि ऑफिस में दाखिले टेम्परेचर चेक किया जा रहा था ऑफिस से चेन्नन और नवतले बेतो टेम्परेचर को तो शकाना ये ना बता बला ऑप्शन था कि ऑफिस में दाखिले पर हाथों को सैनिटाइजर किया जा रहा था सैनिटाइजर चेतो से और नवतली ऑफिस सब पास सैनिटाइजर इस्तेमाल काना पलो से मंदे में लगो कन में लगो एक ना बता बल ऑप्शन बल चेकिंग ऑप्शन था कि ऑफिस में लोगों ने दस्ताने पहन रखे थे लका मुख्तलिफ ऑप्शन ही ना ढेर सारा योशाई के जी के नाम लका तो से दागा यह कौला शी داغه فرم تو سے پدا ترتیب باندې ډاکولا شي لکه نه را یګ دي ز ډېر درته پسنه دا ویډیو پیرامونه ویژدېږي تو سے ان شاء الله داغه ش په ذهن ش مې وس روغلی دا غونډه اپشن نه یو بل سره لکه منسلک دي نومینا وکړه خلیفہ ش بدل شوې دي لکه کیم چې لاست اپشن دا په دغه ش د افیس په زوی باندې پارک یا دکان یا مارکیټ داغه لکه په شي کېږي کنه بعد ټیک پکچر دا نرار شای غادي خالی نومینا وتا بدل کړي دي کنه زنا ګوشي شای نه دی په نر غادي اګه نه بعد ټیک پکچر دا فوټوز نه وبوسی اګه نه بعد سبمیټ کیم شام اګه نه بعد داغه خو افیسز شو انډستریز چې کی مې دی آشه ټاون یو سی انډستری الګ کردگی वाले एयर ये फिल्टर्स नस्ब करे शादा यस या नो कम के माहौल को ज़्यादा हवादार बनाने के लिए तब्दीलियाँ करे शाम दागल का मुख्तलिफ ऑप्शन ना दीजिए कि मैं कारखाने दी ना इंडस्ट्रीज़ दिए बारे से मुख्तलिफ ये करी दी मिस्टो से ने पैदा करिए दो चे मुख्तलिफ ऑप्शन ना दी दागे तो से खपल بخشلی په ترتیب سره ډکایي چې کی مشایې ان شاء الله تو سیوس کوي استاد مر ګرون نه دي ته یا پښه یو اپشن پر شهر نه سی ډکایي چې تو سه ریپورټینګ کوي به ټیک پکچرز نه خلیه سبمیټ کوي دا سه بل سمارټ لاک ډاون شاس دبل د انډستریز ډیلی اس او پیز دا خیر دا قسم دا لکه داینه په داشه دا غدي داخله پر هر ملازم کا درجه حرارت چیک کریں یس یا نو کام کے دوران میں جن افراد کے ناک بہنے لگے یا جنہیں کھانسی آ جائے ان کے لیے کام کے مقامات پر چہرے کے ماسک یا کاغذ کے ٹیشو اور استعمال کے بعد انہیں محفوظ طور پر ضائع کرنے کے لیے ٹھوکریوں کی دستیابی یقینی بنائے شاید مختلف آپشن ہی نہ دی کہ نا پشے داغه کرونا ریلیف د پورا لکه داغه شاینه دی یخ کړی دی کنه دا مختلف اپشن نه په ډا کړی دي داغه تو زه شوکشلی ډا کول شته دا ان شاء الله نه مشکله وند یګه دی خالی هغه په اول د پرزدا ویډیو جوړاو چې تاسو لږ کې سمجھ شروع شي چې دا سم مطلب د پورا استعمال جی وسی یګه دا شابل اپشن دا دغه نه بعد دغه چې دا سمارټ لاک ډاون نه بعد دغه په باره شه پهلا اپشن چې کیم دا ټاون دا بیا سلیکټ یو سی دا بیا ایریا دا
کیمه ایریا دو کیم زوی دا کنه بیا पहला ऑप्शन जो कीमदा किया तमाम दाखिली और खारजी रास्ते पुलिस कानून नाफज करने वाले इदारों की जानब से बंद कर दिए गए हैं लका पदोग जो इसे दागा शालिदी के ना जे पकीम जोई मंदे चे खलक अरसी या वो वूजी प एगे लियारश है कानून चे कीमदा दे लका पुलिस या कीमदा से कानूनी इदारे चे नेरा से हमरा दिए दे तरफ ना सदा से इकदामात शुई चे लियारे बंद करिए वे चे खलक परसी या पसी लका लॉकडाउन पूरे मंदे स्मार्ट लॉकडाउन पे ये मंदे कावी बनशुए येस कनी बनशुए नो क्या बंद किए गए इलाके में नकल व हरकत पर पाबंदी मुअस्सर तरीके से नाफज की गई है और एक नाबादा अफराद की कम अज़ कम ज़रूरी नकल व हरकत की इजाज़त है अगर पता तो बल्ला का ऑप्शन वेर कड़ा था ना चगुंडे इलाके चेकी में मिश्तों से परसी व पसी लका आगा लिया रे हो बनशुए हुए पखपले तरीके सर वो किम से कदा से यग कसन भी चाहेगा ज़रूरत ये उलका लिया बीमोर उर्जुर या बल से सऊदत रही एक दे इजाज़त दे पूरा सदा से तरतीब शुआ वो चे खलक पर तलाई वो पतलाई सल्ला लका डेरा ज़रूरी चार चाहिए आसना दागा ऑप्शन याद अब से बिया बल ऑप्शन याद अब से क्या ज़रूरी खदमात मेडिकल ग्रोसरी दूध की दुकानें वगैरह का ना ग्रोसरी यग दे पिए वो दिकानीना वगैरह का ना चिकी मिश्तों से ज़रूरत भी ना अलावा दुकानें खुली है लका दे दवाइया वाली कंट्रोल या दे पिए वाला का ना कि मिश्तों से मरीजों ने दे पूरा पिए वगैरह इस्तेमाल वाला से चाय वगैरह दे पूरा ये दे पूरा दे दवाइया वाली किम दिकानीना शल आगा ख्वा आम टेम्परेचर भी आगा शाली दी चादी कानीना खुलोस भी का ना पसमार डाउन पर दौरान से का नाम बिया मुख्तलिफ ऑप्शन ना दिले का पदार्थ मिश्तों से दागुनी यह कौला से गुण नशता शाला नेरा बख्तला का ये का से इंशाल्लाह तो से जहन से दा शायरो से इंशाल्लाह तो से तस ये को पहला विना से शुरू का से विना का उ से मिश्तरा रब्ता का उला से शाटेक पिक्चर बिया देख जो ना तो से पिक्चर वो उखली है अगर ना बाद सबमिट किया स्मार्ट लॉकडाउन से दगे ना लास्ट ऑप्शन जे कीम दा पनागा जे कीम जोइस दा पनागा ऑप्शन फिलहाल बंद ऑप्शन दा ऑप्शन जे कला खुलोसी बे इंशाल्लाह दा मिश्तो से दा तफसील सारा यह काई लका खुलोस आइए जे कलर खुलोसी बे उम्मीद है इंशाल्लाह दा बिया पर डिटेल सारा तो सता शाई तो से इंशाल्लाह दा कीम टाइगर फोर्स जे कीम एप्लीकेशन लॉन्च हुआ दा दागा दे मिश्तो से जे कीम चार दो कीम रिपोर्टिंग दा आगे मिश्तो से मकशफ शहर काई दे खपल इंतजामिया सारा एसी शो डीसी शो एगे तो मिश्तो से दा रिपोर्टिंग तश पे हवाले सारा दा एगे सारा मिश्तो से ता मुख्तलिफ ऑप्शन ना दा जे का मौजूद दी एगे ना बादा तश पे बारिश सारा काई जे पो तश से प्रॉब्लम दा आगा मुख्तलिफ ऑप्शन ने मिश्तो से तारो कड़ी दी चे दागा ऑप्शन ना दी आगा ऑप्शन ना मिश्तो से बेगे मुताबिक डा का उलाशी वेगे बारिश मिश्तो से बेमुकम्मल कमेंट सेक्शन दो पे पागा मंदे मिश्तो से बयान मायान या लिखला जे सब मसला दो से किसा दो लका दागा एप्लीकेशन डेर मजे दौर दा वो डेर खुला दा मिश्तो से पदगे मंदे काई रिपोर्टिंग वाकई दा इंतजामिया सारा डरे की मिश्तो से चेकिम कंप्लीट भी आदिया संगा दर्ज केजी नेरा जे इंशाल्लाह वीडियो नहीं यकाऊ तो से उम्मीद दागा दा जे तो से समझ शोदा वीडियो रोकली भी मो कोशिश दागा दा दगे देवा जना मो तो से दा पस्ते से दगे बोला चेकिम बयान दा ताऊ में कुछ जना कसोन बेदा से चेगे समझ से बल जुबान दा से डेरा मिंदा नरसी दगे वजना में तो से टकी मंदे पे इकड़ी जे तो से समझ से दा शायरो से जे दक सब फायदा दो सब मतलब ये दा सब मकसद ये दा उम्मीद दा तो से इंशाल्लाह पे पेश हुई उसका कसम सलावा उसकी सावा खबरावा बेमिश तरह इंशाल्लाह बिया रत्ता कौला शिए वो मिश तो से बिया इंशाल्लाह दगे पुबारे है तो से दक्षिणा बिया जैसे ये भी मालूमात बेमिश तो से शेयर करें सही शुआ अस्सलाम।